बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताबुत तहारत। हाँ, समझ आ गई। किताबुत तहारत, हाजा किताबुत तहारत, ये किताब तहारत के बयान में है। ये तहारत की किताब है। बता तो आप, ठीक है। यहाँ किताब तहारत, किताब बमाने मकतूब, किताब बमाने मकतूब। मकतूब का माना होता है लिखा हुआ। जब कोई लिखी हुई चीज को आप किसी को दिखाएं, उसको क्या कहते हैं? मकतूब। उसको क्या कहते हैं? आगे समझ। तो ये जब मकतूब के माना में होगा तो फिर इसका तर्जमा कैसे करेंगे? ये तहारत के मसाइल लिखे हुए हैं। या किताब बमाने मकतूब, मकतूब बमाने जमा किए हुए। मकतूब बमाने ये मसाइल तहारत के जमा किए हुए हैं, ठीक है। ये तहारत के मसाइल लिखे हुए हैं, लिखे हुए लिखे हुए हैं। या ये तहारत के मसाइल को जमा किया गया है इसमें, ठीक है। माना यही करना है आप लोगों ने कि ये किताब तहारत के बयान में, किताब के ऊपर बहस कर रहे हो। किताब तहारत, तहारत जो है इसको जम्मा भी पढ़ा गया है, तहारत। क्या? तहारत। लेकिन तहारत पढ़ना ये ज्यादा फसी है बनिस्बत तहारत के पढ़ने से। बात समझ आ गई या नहीं है? हाँ, वही कह रहे हैं कि भाई फा को फतह के साथ पढ़ना ज्यादा फसी है बनिस्बत जम्मा पढ़ने से। फा कलमा है ना, ठीक है भाई। तो किताब किताब इसमें मजदर सुलासी मुजर्रद सही असबाब फ़आला यफ़उल, तो कतब यक्तुबु कतबन किताबन, ठीक है। और मरफूबा ज़म्मा लफ्ज़न, मान तनवीन देखो क्या है यहाँ पर, मुज़ाफ, ठीक है। और अत्तहारत मजरूर बकसर लफ्ज़न, मुज़ाफ इलैहि मुज़ाफ, मुज़ाफ ब मुज़ाफ इलैहि खबर मुब्तदा दर इजा हाजा महज़ूफ अस्त। हाजा इस्म, हाजा इस्म इशारात मबनी बर सकून ब मबनी असल मुशाबत मालन मरफू मुब्तदा, मुब्तदा ब खबर जुमला इसमें खबरिया करतीब। गोया कि किताब तहारत ये खबर है और इसका मुब्तदा लफ्जों में हाजा महजूफ है, ठीक है। किताब तहारत ये मुरक्कब इजाफी है और ये खबर बन रही है किसकी? जो यहाँ क्या है? महसूस है। बात समझ आ गई आप लोगों को? किताब तहारत, किताब तहारत जहाँ मुख्तलिफ मसाइल एक किस्म के बयान किए जाएं, मुख्तलिफ किस्म के मसाइल एक किस्म के बयान जमा किए जाएं, वहां लफ्ज किताब इस्तेमाल किया जाता है। जहां मुख्तलिफ किस्म के मसाइल एक किस्म के एक जगह जमा कर दिए जाएं तो वहां लफ्ज किताब का इस्तेमाल किया जाता है। अब जैसे कह दिया ना किताब तहारत, अब तहारत में क्या क्या चीजें आती हैं? तहारत में, अब तहारत में जो है वुजू के लिए जो पानी इस्तेमाल किया जाता है, तो पानी का पाक होना, ये भी तहारत का ताल्लुक है इसके साथ। फिर पानी कब पाक होता है, नापाक होता है,
اس کا تعلق بھی کس سے ہوا؟ پانے سے ہوا۔ مختلف کپڑے پڑے ہوئے ہیں، برتن پڑے ہوئے، ان میں سے بعض پاک ہوں اور بعض ناپاک ہوں، اب وہاں بندہ کیا کرے؟ تو اس کا تعلق بھی کس سے ہوا؟ طہارت سے ہوا۔ کنویں میں کوئی چیز گر گئی نجس، یا کوئی جانور مر گیا، اب وہ کیسے پاک کریں گے؟ تو اس کا تعلق بھی کس سے ہوا؟ طہارت سے ہوا۔ اسی طرح استنجا کرنا ہے تو کب انسان پاک ہوتا ہے؟ تو اس کا تعلق بھی کس سے ہوا؟ طہارت سے ہوا۔ اسی طرح جو ہے کشف عورت، یعنی ستر عورت کا ڈھانپنا، ستر عورت کا ڈھانپنا، نہیں ڈھانپیں گے تو وہ طہارت سے باہر ہو جائیں گے، تو اس کا تعلق بھی کس سے ہوا؟ طہارت سے ہوا۔ اسی طرح وضو کے ارکان کتنے ہیں؟ اس کا تعلق بھی کس سے ہوا؟ طہارت سے ہوا۔ اسی طرح داڑھی کا خلال کرنا جو ہے، اس کا تعلق بھی کس سے ہوا؟ طہارت سے ہوا، وغیرہ وغیرہ۔ وضو میں 18 سنتے ہیں، اس کا تعلق بھی کس سے ہوا؟ طہارت سے ہوا۔ اسی طرح وضو کے آداب ہیں، اس کا تعلق بھی کس سے ہوا؟ طہارت سے ہوا۔ وضو کے مکروہات کتنے ہیں؟ اس کا تعلق بھی کس سے ہوا؟ طہارت سے ہوا۔ اچھا، وضو کو کون سی چیزیں توڑتی ہیں؟ اس کا تعلق بھی کس سے ہوا؟ طہارت سے ہوا۔ غسل کے واجب کتنے ہیں؟ سنتے کتنے ہیں؟ مستحبات کتنے ہیں؟ ٹھیک ہے، اس کا تعلق بھی کس سے ہوا؟ طہارت سے ہوا۔ اب یہ طہارت کے مسائل یہاں تک ختم ہو گئے۔ اب مسائل ایک قسم کے ہیں، طہارت طہارت طہارت، ہیں مختلف۔ جب ایک قسم کے مسائل جو ہو مختلف، ان کو ایک جگہ جمع کر دیا جائے تو وہاں لفظ باب استعمال کیا جائے، یا وہاں لفظ کتاب استعمال کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے میرے بھائی، کیا استعمال کیا جاتا ہے؟ کتاب، کتاب استعمال کیا جاتا ہے۔ سنو، میرے تک آواز ہے بس، ٹھیک ہے؟ تو بات سمجھ آ گئی؟ تو اس کتاب میں کس چیز کا بیان ہوگا؟ طہارت کا بیان۔ ٹھیک ہے بھائی، سمجھ آ گئی؟ اب عبارت پڑھو۔ المیاہ التی یجوز التطہیر، تطہیر بہا سبعۃ میاہ، ماء السماء وماء البئر ذاب من الثلج والبرد۔ بس ادھر بات سمجھ آ گئی ہے؟ اب میں عبارت پڑھ رہا ہوں، اس کو توجہ سے سنیں۔ المیاہ التی یجوز التطہیر بہا سبعۃ میاہ، میاہ ماء السماء وماء البحر وماء النہر وماء البئر وماء ذاب من الثلج والبرد وماء العین، العین۔ ٹھیک ہے بھائی؟ دوسری صورت، ماء السماء وماء البحر وماء النہر وماء البئر وماء ذاب من الثلج والبرد وماء العین۔ تیسری صورت، ماء السماء وماء البحر وماء النہر وماء البئر وماء ذاب من الثلج والبرد وماء العین، العین۔ سمجھ آ گیا آپ لوگوں کو؟ المیاہ، المیاہ ماء کی جمع ہے، المیاہ ماء مانے ماء، اصل میں موہن تھا، اصل میں کیا تھا؟ موہن مانے پانی۔ اس لیے دنیا کی ساری نعمتیں ہیں۔ جی بولو، سمجھ آ گئی ہے؟ المیاہ یہ مفرد ہے کس کا؟ ماء کا، اور ماء اصل میں کیا تھا؟ موہن۔
वो मुतहरिक वो साकिन मा कबल मफ्तू, उसको किस में तब्दील कर दिया, अलिफ में तब्दील कर दिया, तो क्या बन गया मा उन। हा को खिलाफ क्यास हमजा में बदल दिया, मा उन बन गया। ये समझ आ गया आप लोगों को। अब अल मियाह जमा है किसकी, माउन। माउन की असल क्या है, मऊहुन, और मऊहुन जो है ये आप तकसाम में क्या माना, ठीक है पहुंच गए तो चल गया पता। चलो अल मियाहु मरफूबा ज़मा लफ्ज़न क्यों है मेरे भाई, मुब्तदा, समझ आ गया है। अल मियाहु मरफूबा ज़मा लफ्ज़न क्यों है, अल्लती इस्म आज़ा अस्माए मौसूला, ठीक है भाई। यजूज़ु तत्हीरु बिहा, यजूज़ु कौन सा सीखा है, जाज़ा यजूज़ु, यजूज़ु कौन सा सीखा है तू बता भाई। फक्र से शर्मिंदगी, सिगावैद मुज़क्कर गायब फेल यजूज़ो, सिगावैद मुज़क्कर गायब फेल, क्योंकि शुरू में हुरूफ अतैन की या आ रही है, इस वजह से मुज़ारे मालूम, इस वजह से ये क्या है मुज़ारे मालूम। यजूज़ो सिगावैद मुज़क्कर गायब फेल मुज़ारे मालूम, सुलासी मुजर्रद जावाज़ा फ़अला यफ़अलु, चूँ जाज़ा यजूज़ो, अत्ततहीरो मालूम, ठीक है भाई। अत्ततहीरो ततहीरुन बरबदन, इसमें जामिद या इसमें मज़दर, सुलासी मजीद हफ्त अक़साम में हुरूफ अतैन, इसमें क्या नाम है हुरूफ ज़वायद को हटाओ क्या बच जाता है, सही असबाब, सही असबाब तो ततहीरुन, इस मुफरद मुनसरिफ से मोरा बारका सलासा लफ्ज़ मरफूबा ज़म्मा लफ्ज़न, क्यों पढ़ेंगे मरफूबा ज़म्मा लफ्ज़न, इसलिए बादशाह नहीं लेता। आगे होके बैठो, टेक लगा के नहीं, मैं बैठूं टेक लगा के काफी है जी। बहर हाल, बहर हाल औला तरस्त हो, जी बोलो समझ आई बात या नहीं आई। तत्हीर और मरफूबा ज़मा लफ्ज़न क्यों है, पीछे क्या खड़ा हुआ है इसके पीछे, तत्हीर को फेल खड़ा हुआ है ना, तो फिर मरफूबा ज़मा लफ्ज़न फाइल यजूज़ो, फाइल यजूज़ो, ठीक है। बिहा मजरूर, मजरूर जार, जार व मजरूर यजूज़ो, ठीक है भाई। सब आतो मियाहिन, सब आतो, सब आतो इसमें आदद सलासी मुजर्रद, इस मुफरद मुनसरिफ से मोरा बारका सलासा लफ्ज़िया मरफूबा ज़म्मा लफ्ज़न मुज़ाफ, और मियाहिन ये क्या बनेगा, अगर रखता है तो, अगर दारी मुमय्यज़ मुज़ाफ, मियाहिन, मियाहिन जमा है किसकी, माउन की, अभी मैंने तफसील बताई है इसको, माउन की, मजरूर बकसरा लफ्ज़न तमीज़ है, तमीज़ मुज़ाफ इला मुज़ाफ, ठीक है मेरे भाई। अच्छा यहाँ से मजरूर जार, जार व मजरूर ज़र्फ़ लग मुताल्लिक़ के यजूज़, यजूज़ फ़ेल व फ़ाइल व मुताल्लिक़ के खुद जुमला फ़ेलिया खबरिया, पीछे क्या खड़ा हुआ है, हाँ सिला मौसूल, तवील मुफरद कहने की जरूरत नहीं होती, सिला होता है जुमला है, सुना दिया, जाओ दूसरे को भेजो। सिला मौसूल, मौसूल बसिला ना भाई,
صلہ موصول موصول بصلہ صفت المیاہ، ٹھیک ہے بھائی، صفت المیاہ، المیاہ موصوف بصفت مبتدا، یاد رکھنا موصوف بصفت۔ اب چلو سبعۃ میاہ، سبعۃ مضاف، میاہ مضاف الیہ، مضاف با مضاف الیہ خبر مبتدا، مبتدا با خبر جملہ اسمیہ خبریہ گردید، کمپلیٹ شد۔ کیوں ایک ہی دفعہ ہو؟ بس وہ سمجھانے کے لیے کہا ہے آپ کو، ظرف لغو متعلق ہے یجوز ہو، بس یجوز و فعل بفاعل متعلق ہو، جملہ فعل خبر صلہ موصول موصول بصلہ صفت موصوف موصوف بصفت مبتدا، سبعۃ میاہ خبر جی، اب سے وہ تو بنے گا، سبعۃ اس میں عدد ہے، اور عدد جو بھی ہوتا ہے وہ ممیز ہوتا ہے، مرفوع بضم لفظا، ممیز مضاف، میاہ مجرور بکسر لفظا تمیز مضاف الیہ، میات عاملین کی طرح مضاف با مضاف الیہ خبر مبتدا، مبتدا و خبر جملہ اسمیہ خبریہ کرتی ہے، یہ جملہ کمپلیٹ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے آگے ترکیب سنو، ما السماء، ما السماء، ما السماء، لفظیۃ و معنویۃ، لفظیۃ و معنویۃ، لفظیۃ و معنویۃ، بالکل مینوان اس کی طرح ترکیب ہے۔ اب ہم اس کی ترکیب کیسے کریں گے؟ ما و مضاف، السماء مضاف با مضاف الیہ معطوف علیہ، ٹھیک ہے، ما و مضاف، البحر مضاف الیہ، مضاف با مضاف الیہ معطوف معطوف علیہ، ما النار، ما و مضاف، النار مضاف الیہ، مضاف با مضاف الیہ معطوف معطوف علیہ، ما البئر، مضاف با مضاف الیہ معطوف معطوف علیہ، ما موصوف، ذاب فعل، و ضمیر فاعل، من جار، الصلج مجرور، مجرور جار، جار با مجرور ظرف لغو متعلق ذاب، ذاب فعل و فاعل و متعلق خود جملہ فعلیہ خبر صفت موصوف، موصوف پر صفت معطوف معطوف علیہ، بلکہ بیچ میں چھوٹ گیا ہے، من جار الصلج مجرور معطوف علیہ، موافقہ البارد معطوف، البارد معطوف، معطوف معطوف علیہ، معطوف علیہ با معطوف مجرور ہے، جار با مجرور ظرف لغو، ذاب فعل بفعل متعلق خود بھی، جملہ فعلیہ خبریہ مفرد ملن مجرور صفت ملن مرفوع صفت موصوف، صفت موصوف بصفت معطوف معطوف علیہ، موافقہ ما العین آخری ہے، مضاف و مضاف الیہ معطوف، اب سمجھ گئی؟ اب ما العین کا معطوف علیہ ہے کون؟ ما العین کا معطوف کون ہے؟ ما الذاب من الثلج والبرد، اور اس کا معطوف کون ہے؟ بار، بیر، ما البیر کا معطوف کون ہے؟ نار، ما النار کا معطوف کون ہے؟ ما البحر، اور ما البحر کا معطوف کون ہے؟ ما السماء، اب ما السماء مضاف با مضاف الیہ، یہ معطوف علیہ با معطوف، معطوف علیہ با معطوف خبر مبتدا، کہ مبتدا ہوا دریجہ معذوف است، وہاں آپ نے ہیا نکالا تھا، یہاں ہوا نکالیں گے، وہاں کیونکہ مؤنث تھا اس وجہ سے ہیا نکالا، یہاں مذکر ہے اس وجہ سے ہوا نکالیں گے، وہ ضمیر مرفوع منفصل باعث مذکر غائب مبنی بر فتح و مبنی سل مشابت معنی مبتدا مبتدا بخبر جملہ اسمیہ خبریہ ٹھیک، یہ ہو گیا بر تقدیر اول۔ اب اسی طرح کی ترکیب کر کے بر تقدیر ثانی مفعول بھی کہ فعل اعنی دریجہ معذوف ہے، فعل بفعل و مفعول بھی جملہ فعلیہ خبریہ تردید، بر تقدیر ثالث بدل مبدل منو میاہن مبدل منو، آگے تمام ترکیب اسی طرح کے ما السماء، ما البحر، وما النار، وما البیر، وما انذاب الثلج والبرد، وما العین، تمام کو ملا کر یہ بدل بن جائے گا میاہن کا، میاہن مبدل منو ببادل مضاف الیہ مضاف، مضاف با مضاف الیہ خبر مبتدا، مبتدا با خبر مبتدا، بولو سمجھ آیا؟ پڑھ گیا، بولو سمجھ آیا؟ سمجھ ہے؟ کس کا؟ کس کا؟ ماں کا؟ ہاں بدل مبدل میں لو،
मुब्तदा मिन व बद खबर मुब्तदा अल मियाह हो, मुजाफ इलैह मुजाफ, इसको हमने खबर बनाया था अल मियाह, यहाँ पे मुब्तदा है ना जी ये खबर है, मुब्तदा व खबर जुमला इसमें खबरिया करती है। जी जी, बर तकदीर सानी में मफूल भी होगा किसका, आनी का, और बर तकदीर सालिस में ये बदल बन जाएगा किसका, या हिन का, और मियाहिन मुजाफ इलैह बन जाएगा किसका, सबातों का, और सबातु मुजाफ मुजाफ इलैह खबर बन जाएगी किसकी, अल मियाहु की, अल मियाह मुब्तदा व खबर जुमला इसमें खबरिया करती। तमाम दुनिया का चौथा हिस्सा तेरा आ जाएगा, परेशान नहीं, चलो। वो पानी जिनकी मदद से या जिनके जरिए, जिनके वो पानी कि जायज है पाकीज़गी हासिल करना जिनके जरिए, जायज है पाकीज़गी हासिल करना जिनके जरिए, किताब पर देकर वो पानी कि जायज है पाकीज़गी हासिल करना जिनके जरिए, किसका माना कर रहा हूँ, जिनके बेहा, जिनकी मदद से, जिनके जरिए, सात पानी है, सुनो, सात पानी है, ठीक है, वो पानी कि जायज है पाकीज़गी हासिल करना जिनके जरिए सात पानी है, वो पानी इधर से शुरू करना है, वो पानी कि जायज है, अल्लती का मन, अल्लती का मन, ठीक है, वो पानी कि जायज है पाकीज़गी हासिल करना जिनके जरिए सात पानी है, कि जायज है, सोने का टाइम नहीं है, सात पानी, वो नहीं, सात पानी है, वो पहले आपने कह दिया है, वो पानी मुबारक हो कि जायज है पाकीज़गी हासिल करना जिनके जरिए सात पानी है, आसमान का पानी, समंदर का पानी, नहर का पानी, कुएं का पानी, ओलों और बर्फ से पिघला हुआ पानी, और चश्मे का पानी। बोलो बस भाई, आगे नहीं। जाबा, जाबा का माना पिघला हुआ, ऐसा पानी जो पिघला हुआ, जी, और बरद माने, सलज माने बर्फ, बरद माने ओले, बर्फ और ओलों से पिघला हुआ पानी, सलज बर्फ, और बरद माने ओले, अपनी जुबान सिरैकी में कहते हैं नीनामा, ठीक है, बर्फ और ओलों से, आप तर्जमा करो जरा, इसलिए है, इसलिए है, इसलिए है, फक्र पर फख्र, आसमान का पानी, समंदर का पानी, नहर का पानी, कुएं का पानी, ओले और बर्फ से पिघला हुआ पानी, चश्मे का पानी। जी समझ आ गया आप लोगों की, आपकी समझ आ गया, सुनाओ जरा। हाँ नहीं, ऐसा नहीं, सीधा माना करो, तरकीब के मुताबिक माना करना है, वो पानी के जायज है पाकीज़गी हासिल करना जिनसे सात पानी, सलज और बरद दो है, ये दो है, दो, सलज ये बर्फ हम बनाते हैं, और बरद जो है वो आसमान से गिरती है, अल्लाह की तरफ से, वो क्लास नहीं लेकर आओ, सात पानी है, परेशान, मालदार अगर ना हो तो ना कर परेशानी, ना हो तो, जी बोलो, समझ आ गई बात, आपकी समझ आ गया है,
کو ذرا ترجمہ کرو. وہ پانی کہ جائز ہے وہ پانی جو جائز ہے کہ جائز ہے پاکیزگی حاصل کرنا اس جن سے 7 پانی ہے، آسمان کا پانی، سمندر کا پانی، نہر کا پانی، کنویں کا پانی، اولو اور برفوں سے پگھلا ہوا پانی، چشمے کا پانی. سمجھ آ گئی بات؟ وہ پانی جو جائز ہے طہارت یہ کتاب پاکیزگی کے بیان میں ہے. وہ پانی کہ جائز ہے پاکیزگی جن سے 7 پانی ہیں، آسمان کا پانی، سمندر کا پانی، نہر کا پانی، کنویں کا پانی، اور ایسا پانی جو پگھلا ہوا ہو برف اور اولوں سے، اور چشمے کا پانی. آگے بھی سمجھ آ گیا ہے. یہ کتاب طہارت کے بیان میں ہے. وہ پانی جو جائز ہے کہ پاکیزگی حاصل کرنا، وہ پانی کہ جائز ہے پاکیزگی حاصل کرنا کہ جن سے 7 پانی ہیں، آسمان کا پانی، دریا کا پانی، نہر کا سمندر کا پانی، نہر کا پانی، کنویں کا پانی، اور ایسا پانی جو پگھلا ہوا ہو برف اور اولوں سے، اولوں سے، اور چشمے کا پانی. خلاصہ کلام یہ ہوا. آج کا جو شرعی مسئلہ ہم نے پہلا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک پانی ہوتا ہے مطلق اور ایک پانی ہوتا ہے مقید. ایک پانی مطلق ہوتا ہے اور ایک کیا ہوتا ہے مقید. مطلق وہ پانی ہوتا ہے مطلق وہ پانی ہوتا ہے جس میں کسی قسم کی کوئی قید نہ ہو، اور مقید وہ پانی ہوتا ہے جس میں کسی قسم کی کوئی قید پیدا ہے. جیسے گاجر کا جوس وہ بھی ایک قسم کا پانی ہوتا ہے، سیب کا جوس وہ بھی ایک قسم کا پانی ہوتا ہے، مالٹوں کا جوس وہ بھی ایک قسم کا پانی ہوتا ہے، اناروں کا جوس وہ بھی ایک قسم کا پانی ہوتا ہے. یہ تمام پانی جو ہے پانی لیکن مقید ہے، بالمقید ہے. اور ایک وہ پانی ہوتا ہے جو مطلق پانی ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ اس میں کسی قسم کی کوئی قید نہیں ہوتی. وہ جو مطلق پانی ہے جس میں کسی قسم کی قید نہیں ہے وہ 7 پانی. کتنے پانی ہیں؟ 7 پانی. کون سے؟ آسمان کا پانی، آسمان کے پانی سے پاکیزگی حاصل کرنا چاہیے. سمندر کا پانی، اس سے مراد دریا بھی ہیں، سمندر بھی ہیں، نہریں بھی ہیں جو کھال چل رہی ہو، یہ سارے اس میں شامل ہو جاتے ہیں. ان سے ٹیوبویل کا پانی یہ بھی اس میں شامل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا میرے بھائی؟ تو یہ ان سے پاکیزگی حاصل کرنا جائز ہے. کتنے ہو گئے؟ 2. تیسرا نہر کا پانی انہوں نے خود کہہ دیا. اور چوتھا کنویں کا پانی. کنویں سے مراد یہ چشمہ ہے. یہ ہمارے ہاں جو کنویں یہ نہیں ہے، یہ عرب میں پانی کے چشمے ہوتے تھے جو گہرے نہیں ہوتے. ٹھیک ہے نا؟ اوپر بیٹھ کر بندہ چشمے کے پانی سے وضو کر سکتا تھا، غسل کر سکتا تھا. ہمارے ہاں جو کنویں یہ تو بہت گہرے ہوتے ہیں میرے بھائی، 100 فٹ ہوتے ہیں نیچے. ٹھیک ہے نا؟ بیر سے مراد یہاں چشمہ ہے کیونکہ عربی لینگویج کی بات سے چشمہ. کون سا؟ ماؤ نارے وہی دونوں چیزیں شامل ہو. بیر بھی شامل ہو گیا
اور माउल आयन भी शामिल होते हैं। हमारे यहाँ जो है ये कुएं गहरे होते हैं, इस वजह से इन्हें चश्मा नहीं कहते। अरब के यहाँ जो है वो पानी थोड़ा सा जो है वो करते हैं, वो क्या बोलते हैं बोरिंग, पानी निकल आता है उसमें, इस वजह से उसको क्या कहा जाता है, चश्मा। बात समझ आ गई? तो फर्ज करो कुएं के अंदर से भी पानी अगर निकाला है तो उससे जो है वो क्या है, वो भी क्या है, पाक है, जिस तरह हमारे यहाँ होता है। अच्छा, हमारे यहाँ कुएं से पानी कैसे निकाला जाता है? ट्यूबवेल के जरिए निकाला जाता है, या फिर जो है ना वो पहले जमाने में होता था वो बैलों के जरिए निकाला जाता है। आज तो मशीनरी दौर है। अरब के यहाँ ऐसा नहीं होता। अरब के यहाँ थोड़ा सा खुदाई करते हैं तो पानी नीचे से निकल आता है, उस पर चश्मे का इतलाफ होता है। और हमारे यहाँ कुएं में था या कुत्ता गिर जाता फिर वो तो बात की बात है, वो अभी नहीं, वो पूरा फसल आ जाएगी। ठीक है, यहाँ के जो मसला चल रहा है अभी उसी को छेड़, जब एक मसाइल आगे आ जाएंगे उस पर बहस नहीं करो। ठीक है, तो 7 पानी कौन कौन से हैं बोलो? आसमान का पानी, समंदर का पानी, नहर का पानी, कुएं का पानी, बोलो, और बर्फ से पिघला हुआ पानी, ये 7 पानी है। इन पानी को नाम क्या है? मुतलक पानी। इनसे पाकीज़गी हासिल करना मेरे भाई। ठीक है भाई। अब